बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है। खसूसी अदालतें बन गई हैं, बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये खसूसी अदालतें सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब ने दस्तखत कर दिए हैं। इस पर बात करेंगे और साथ ही किस तरीके से PTI के चंद गुंडे, वो शायान नुमा जानवर, वो जिस तरह से कुत्तों की तरह भाग रहे हैं काजी फ़ायद ईसा की गाड़ी के पीछे, इस पर भी बात करेंगे। मारूफ वकील ईमान ज़ैनब मज़ारी वो और उनके शौहर वो गिरफ़्तार हो गए हैं और अब तो कल उनका 3 रोज़ा रिमांड भी मिल गया है। तो ये किस चक्कर में गिरफ़्तार हुए हैं, ये क्यों हुए हैं, इस पर भी बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना ना पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके भरपूर तावन से लग रहे हैं। मस्जिद के दरवाज़े पे लग रहे हैं, उधर लग रहे हैं जिधर इंसान जोड़ों वाला पानी पीने पर मजबूर हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए और उन प्यासी इंसानियत को पानी पिलाइए साफ़ सुथरा। मैं सबसे पहले काजी फ़ायद ईसा वाली ख़बर पे आना चाहूँगा। ये वीडियो आपके सामने चल रही है और भी मुतअद्दिद वीडियोस सोशल मीडिया पर जारी हुई हैं और वो चल रही हैं। ये शायान और उनकी फैमिली, ये चंद गुंडे हैं PTI के, उनकी फैमिली, उनकी बहनें, उनकी माँ तक, यानी ये एक ऐसी नस्ल कि जिन्होंने माँओं बहनों का तकद्दुस पामाल कर दिया, जिन्होंने माँओं बहनों को माँ बहन नहीं रहने दिया, वो कुत्तों की तरह, वो सूहर की तरह पीछे भाग रहे हैं काजी फ़ायद ईसा की गाड़ी के पीछे। मैं इसलिए ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि मैं ऐसे लोगों को इंसान नहीं समझता। ये इंसानों की कैटेगरी में आते ही नहीं हैं। ये तो वो नफ्सियाती जानवर है। पाकिस्तान को अगर कुछ भी रियासत पाकिस्तान में गैरत है तो बरतानिया से एहतजाज करे, उनसे कहे जी ये आपके। और ऐसे लोगों के, अभी मैं देख रहा था कि सऊदी अरब में कोई 4000 पाकिस्तानियों के पासपोर्ट कैंसल हो गए हैं। यहाँ पे उन्होंने पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए हैं हुकूमत पाकिस्तान ने। क्यों? क्योंकि सऊदी अरब ने शिकवा किया है बार बार। और हमारे दोस्त हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब वो भी कह रहे थे, और बिल्कुल बात भी ठीक है, कि वो भिखारियों से बड़े तंग हैं और ये कहते हैं यहाँ पे लोग आते हैं गायब हो जाते हैं, चाहे हज पे आते हैं, उम्रे पे आते हैं, तो आप स्क्रूटनी करके भेजें। और वो तंग हैं और वो कह रहे हैं कि जी उन्होंने उनको गिरफ़्तार किया हुआ है 4000 लोगों को। वो फिर भीख मांगना शुरू कर देते हैं और वहाँ पे ये बड़ा तंग करते हैं हर जगह पे। यहाँ पर भी आप देखें तंग करते हैं, वहाँ पर भी वो भीख मांगते हैं और वो भिखारी उनको बहुत तंग करते हैं। और अब पाकिस्तान ने कोई 4000 भिखारियों के पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए हैं। तो जब भिखारियों के पासपोर्ट ब्लॉक हो सकते हैं तो दहशतगर्दों के नहीं हो सकते? इनको पॉइंट आउट करें भाई, इनके यहाँ पर पोस्टर लगाएं वांटेड के, इनको पॉइंट आउट करें, इनके शिनाख्ती कार्ड ब्लॉक करें, इनका आना जाना, इनके वो फैमिली के 7 पुश्तों तक जो रिश्तेदार हैं, जो आसपास दूर दूर पार के जो रिश्तेदार हैं, उनको भी पॉइंट आउट करें, उनको भी कहें। यहाँ पर जब बरतानिया के ऑफिशियल्स आएँ उनसे बाकायदा एहतजाज किया जाए। वहाँ का सफारत खाना क्या सो रहा है वो एहतजाज करे। ये क्या तरीका है? काजी फ़ायद ईसा जाए तो ये कुत्तों की तरह पीछे भागते हैं। इसी तरह से जज हुमायूं दिलावर जाए तो ये कुत्तों की तरह भागते हैं। एक दफ़ा तो ये उस वक़्त वो अगर काले भोंड नहीं बने थे, या वो अपना जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जब वो गए तो उनके पीछे भी कुत्तों की तरह भाग रहे थे। नवाज शरीफ जाते हैं उनके पीछे भी ये कुत्तों की तरह भागते हैं। और ये शायान एंड फैमिली और ग्रुप, यही वो लोग हैं, चंद उंगलियों पे गिने चुने, जो जिस तरीके से तबाही मचा रहे हैं वहाँ पे। जिस तरीके पाकिस्तान के क्या लगते हैं ऐसे ओवरसीज़ पाकिस्तानी, इन पर तो लानत भेजनी चाहिए। ऐसे ओवरसीज़ पाकिस्तानी, इन पर तो पाकिस्तान को थूकना चाहिए। मैं तो हमेशा ही कहता हूँ कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो तो मुझसे भी ज़्यादा मुहिब्बे वतन हैं, क्योंकि मैं तो इसी मिट्टी पर मौजूद हूँ। और वो लोग वहाँ 40-40 साल, 50-50 साल से, 60-60 साल से आबाद हैं। वहाँ उनको नेशनैलिटी भी मिल चुकी है उन मुल्कों की, उनकी दूसरी बल्कि तीसरी जनरेशन भी आ चुकी है।
تو ان کو کیا ہے، لیکن تب اس کے باوجود بھی وہ یہاں کی خبروں سے ان کو غرض ہے، یہاں کے انالیسس سے، یہاں کی صورتحال سے وہ کڑتے ہیں لوگ کہ ہم پاکستان کے لیے۔ یہ اچھی بات ہے، اپنی مٹی کی خوشبو آج بھی ان کے ضمیر میں، ان کے خمیر میں باقی ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ لیکن یہ اس طرح کے لوگ جن کی خصلت انسانوں سے زیادہ کتوں سے ملتی ہے، جن کی خصلت انسانوں سے زیادہ سور سے ملتی ہے، وہ لوگ ان کے آپ آئی ڈی کارڈ بلاک کرو بھائی، آپ سفارت خانے کو کہو وہ سفارت خانہ وہاں پہ احتجاج کرے۔ ہم نے نہیں دیکھا، آپ نے نہیں دیکھا کہ ابھی برطانیہ میں احتجاج ہوا، فرانس میں احتجاج ہوا، عورتوں کو بالوں سے پکڑ پکڑ کے پولیس والے یوں پٹخ رہے تھے نیچے، عورتوں کو ٹانگوں سے پکڑ کے گھسیٹ رہے تھے، بالوں سے پکڑ کے گھسیٹ رہے تھے، اور جس طریقے سے جیسے کسی لوہے کے سامان کو گاڑیوں میں، ایمبولینسز میں، پولیس کی گاڑیوں میں پھینکا جاتا ہے، عورتوں کو اس طریقے سے وہ پھینک رہے تھے، کیونکہ جو وائلنٹ عورتیں ہوں یا جو وائلنٹ پروٹیسٹ ہو وہ اسی طریقے۔ اب نواز شریف جائے تو اس پہ انڈا پھینک دیتے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی کے پیچھے آگے لانتیں دے رہے ہیں، یہ کسی طریقہ ہے؟ یہ انسانیت ہے؟ کسی اور ملک کے شہری وہاں رہتے، انڈیا کے شہری وہاں رہتے ہیں، ان کو نہیں کسی کبھی کانگریس کی گورنمنٹ آتی ہے تو کبھی بی جے پی کی آتی ہے تو کبھی مودی وہاں گیا ہے تو ان کے ساتھ کسی نے ایسا کیا ہے، یا وہ کانگریس کے لوگ وہاں جاتے ہیں تو ان کے ساتھ کسی نے ایسا کیا ہے، دوسرے کنٹریز کے ہیں ان کے ساتھ کسی نے ایسا کیا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ وہ جانور نما نسل ہے، یہ وہ جانور نسل ہے، یہ وہ درندہ نسل ہے، یہ وہ کتی نسل ہے، یہ کمینی اور لانتی نسل ہے جو عمران خان نے پالی ہے، اور اس نسل کا علاج تو پاکستان میں تو ہو رہا ہے۔ بھائی آپ اتنے اگر آپ اتنے کوئی تپڑ ہے تو آؤ نا ادھر پاکستان میں، گراؤنڈ پہ کرو نا احتجاج۔ تمہارے لیڈر کو ریڈ لائن انہوں نے لتھاڑ کے رکھ دی ہے، وہ اس کو چھڑواؤ، آپ اس کو آؤ نا، ذرا ہمت کرو، یہ شیان جانور سے کہو۔ یہ وہ پیسہ ہے جو گولڈ سمتھ آپریشن کا پیسہ ہے، یہ جمائمہ کا مبینہ طور پہ وہ پیسہ ہے جس طریقے سے وہ کھلا رہی ہے۔ ادروائز تو یہ جانور آئس کریم بیچنے پہ، ہم نے خود نہیں بھی دیکھی ویڈیو، آپ نے نہیں دیکھی کہ یہ جانور تو آئس کریم بیچنے پر مجبور تھا۔ یہ جب اس طریقے کی اب اس کو دوبارہ وہ پیسے ملنے شروع ہو گئے ہیں، اب اس کو دوبارہ جس طریقے سے وہ کھڑے ہیں، چند لوگ اپنی ماں بہنوں کو بھی لے آتا ہے وہ جانور، یہ سارے کے سارے یہ تو بے غیرت لوگ ہیں، کمینے لوگ ہیں، یہ تو سارے کے سارے انسان نہیں، یہ کتے اور سوہر ہیں۔ یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جس طریقے سے قاضی فائز عیسیٰ کے پیچھے بھاگنا پاکستان کے ڈگنیٹی، آنر، ساورنٹی کے خلاف ہے۔ یہ تو ان کو پاکستانی کہنا پاکستانیت کی توہین ہے، توہین۔ ایسے کتوں کو پاکستانی کہنا، بھائی پاکستانی جس طریقے کے بھی ہوں، جو صورتحال بھی ہو، جس طریقے سے بھی اختلاف ہو، یہاں پہ گراؤنڈ پہ رہ کے جو بھی اختلاف کریں، جلسے کریں، جلوس کریں، کچھ بھی کریں، یہاں پر پاکستان سے جب باہر جاتے ہیں تو کم از کم ان پہ لفظ انسان لگتا ہے، اور میں لگاتا ہوں، بے شک کوئی اونچے درجے کا انسان ہو کردار کے لحاظ سے، اور کوئی گھٹیا انسان ہو وہ بھی کردار کے اعتبار سے، ویسے نہیں، لیکن یہاں تو لفظ انسان لگتا ہی نہیں ہے۔ یہ تو مجھے کتے اور سور نظر آتے ہیں۔ ایسے لانتیوں پر تو 1000 دفعہ لعنت ہے۔ میں کبھی بھی اس طریقے کا، کبھی بھی کوئی بھی آپ نے مجھے نہیں دیکھا ہوگا کہ کبھی بھی میں غیر پارلیمانی الفاظ استعمال کروں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو اس طریقے کی گھٹیا حرکت کرتا ہے، میرے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ کون اخلاق کا پیکر ہوگا ادھر دنیا میں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آدم سے لے کر آخر تک، آج تک کوئی اتنا بڑا انسان کامل آیا ہے کہ جو ان سے زیادہ اخلاق ہے۔ جب وہاں بھی عامر بن عبد ود وہاں پر خندق پھلانگ کے اور نیزہ مارا اس نے، اور تقریر کی اور بکواسیات کی، تو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا من لہذا الکلب، کوئی ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے؟ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جب آپ انسانیت چھوڑ دیں اور کتے بن جائیں تو تب آپ کی زبان کاٹنا پڑتی ہے، تب آپ کی زبانیں بند کرنا پڑتی ہیں، اور زبانیں بند کرنے کے لیے پھر اخلاقیات کا دامن نہیں،
फिर उसके बाद डंडे का दामन थामना पड़ता है, फिर इस तरीके के लोगों का इलाज डंडा होता है, फिर अखलाकियात नहीं होती। ये बहुत बड़ी बात है। और अब खुसूसी अदालतें बन चुकी हैं, खुसूसी अदालतें बनी हैं, और ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि ये कौन सी खुसूसी अदालतें बनी हैं। ये ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए खुसूसी अदालतें बनी हैं। अपना सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी साहब ने दस्तखत कर दिए, एक और बिल पर भी दस्तखत किए हैं, और खुसूसी अदालतों के बिल पर भी दस्तखत किए हैं। हमारे दोस्त ताहिर अशरफी साहब इस्लामी नज़रियाती कौंसल के मेंबर मुंतखब हो गए, वो अपॉइंट हो गए हैं, उनको प्रेसिडेंट साहब ने दस्तखत कर दिए हैं, और उनको भी खुसूसी मुबारकबाद। और इस तरीके से जो लोग पॉजिटिव सोचते हैं, जो पॉजिटिवली जो इस मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करना चाहते हैं, और आपको हज़ार इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब इस वक्त भी मिडल ईस्ट, सऊदी अरेबिया, यूएई, वहाँ पर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, वहाँ पर पाकिस्तान के तिजारती ताल्लुकात के लिए, सफ़ारती ताल्लुकात के लिए, इन मुल्कों के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ठीक करने के लिए जितनी एफ़र्ट्स कर रहे हैं वो अप्रिशिएबल हैं, वो काबिल तहसीन हैं। दाद देनी चाहिए, जो बंदा भी करे उसको इस तरीके की दाद देनी चाहिए, चाहे वो कोई भी हो, नाम कोई भी हो, लेकिन पाकिस्तान के लिए जो बेहतर सोचे, मैं समझता हूँ बहुत अच्छी बात है। और ये खसूसी अदालतें, रोज़ ही आपका मैसेज आ जाया करता था कि नकवी साहब ये हमारे प्लाट पे कब्ज़ा हो गया है, ये, और वाकई ऐसे ही है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी बेचारे वहाँ इतना कमाते हैं, खून पसीने की कमाई होती है, यहाँ पर वो प्लाट लेते हैं और फिर ज़ाहिर है वो चले जाते हैं, वो वहाँ पर होते हैं, इधर नहीं होते। उनके प्लाट पे 2 साल बाद, 4 साल, 5 साल बाद ये जो क्रिमिनल माफिया होता है ये कब्ज़ा कर लेता है। इसी तरह की खुसूसी अदालतें बनी हैं भाई, सेशन जज के बराबर उनके अख्तियारात होंगे, 3 महीने के अंदर अंदर उनको वो फ़ैसला करना होगा और मौक़े। और सबसे बड़ी बात कि वो बेचारे वो कहते थे कि जी अब हम कैसे आएँ, अब वहाँ अमेरिका में चले गए हैं, वापसी का टिकट इतना महंगा है, रिटर्न टिकट, वो आएँ और फिर वहाँ से सब कुछ छोड़ के आएँ। वहाँ हमारा कारोबार भी इफ़ेक्ट होता है, तालीम है बच्चों की वो भी इफ़ेक्ट। अब वो वीडियो लिंक के ज़रिए भी अपने शवाहिद भी पेश कर सकेंगे, ख़ुद भी आ सकेंगे, यहाँ पे अपना नुमाइंदा भी और वकील भी रख सकेंगे। और ये बहुत बड़ी अच्छी खुशखबरी है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए कि रोज़ ही उनके प्लाटों पे कब्ज़ा होता, जो उनकी जो गैर मनकोला जायदाद है, इमूवेबल प्रॉपर्टी, अब उनकी हिफाजत के लिए। और बहुत ही अच्छी बात है ये इन अदालतों का क़याम, और जल्द ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस से मशवरे के बाद ये अदालतें कायम हो जाएंगी। और ये अदालतें फिर वहाँ पर वो वीडियो लिंक के ज़रिए भी अपना वो कर सकेंगे। बहुत अच्छी बात है, बहुत फिर उसके बाद आगे अगर जाएगा मामला 2 से ज़्यादा पेशियों से आगे मुझे नहीं लगता कि जाएगा, और 2 मौक़े दिए जाएंगे, जो इधर वाले भी होंगे, जिसने कब्ज़ा किया होगा जो कुछ भी तो उसमें। और फिर उसके बाद उससे आगे जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 15 दिन के अंदर अंदर अपील होगी, वो फिर आगे भी 90 दिन के अंदर 3 में। ये बेचारे कब से रूल रहे थे और कब से ये करते थे कि मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ हुकूमत पाकिस्तान को भी, और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को भी, जिस तरीके से उन्होंने ये उनका देरीना मसला हल हुआ है। बहुत अच्छी बात है, बहुत ज़बरदस्त बात है। जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, जो शायान और उनकी बहनें और उनकी माँ और उनके दोस्तों और उनके ये ग्रुप, चंद लोगों का जो ग्रुप है, जो इस तरीके के बेशरम, बेगैरत कुत्ते और सूहर नहीं हैं, मैं समझता हूँ उनको हम सलाम पेश करते हैं। वो हर ओवरसीज़ पाकिस्तानी, भले उनका ताल्लुक़ किसी भी जमात से है, मैं समझता हूँ वो मुझसे बड़े मुहिब्बे वतन हैं। दियार गैर में भी रह के, 7 समंदर पार भी रह के, पाकिस्तान के साथ, अपनी मिट्टी के साथ, अपने वतन के साथ, अपनी कौम के साथ इस तरीके का मोहब्बत का सबूत देते हैं। जब भी कोई ज़ल्ज़ला आए, जब भी सैलाब आए, जब भी रमज़ान आए, जो भी हो, इस तरीके। अब जितना कुछ फ़ंड हमें मिला है IMF से, उससे ज़्यादा फ़ंड, $1.5 बिलियन उससे ज़्यादा, $7 अरब हमें मिलेगा IMF से, और $8.5 अरब तो ये पिछले कोई 1 साल या 1 तिमाही में हमें भिजवा दिया है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने। $8.5 बिलियन पाकिस्तान में भेजा है। तो मैं समझता हूँ ऐसे लोगों को सलाम पेश करना चाहिए। लेकिन वो जो बाएं से नंगो आर हैं,
جو مکار ہیں, جو اس طریقے کے غدار ہیں, جو دہشت گرد ہیں, اس طرح سے جو شایان نامی جانور ہے اور اس کی ماں بہنیں جو اسی جانور کا حصہ ہے, ان کی دو درندہ ہیں, جس طریقے سے وہ کتے کی طرح بھونک رہے ہوتے ہیں اور کتے کی طرح بھاگ رہے ہوتے ہیں گاڑیوں کے پیچھے, اور پاکستان کا نام بدنام کر رہے ہوتے ہیں, پاکستانیت کا نام بدنام کر رہے ہوتے ہیں, ایسے اوورسیز پاکستانی پر, ایسے اوورسیز پاکستانیوں پر جو شایان ٹائپ ہیں, ان پہ لعنت ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ بات یہ ہے, باقیوں کو سب کو سلام ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. آ جائیے, یہ ایمان زینب مزاری صاحبہ, شیریں مزاری صاحبہ کی صاحبزادی ہیں, معروف وکیل ہیں, ہیومن رائٹس کی کیسز لیتی ہیں. حال ہی میں ان کی شادی ہوئی ہے اور ان کے شوہر غالباً ہادی علی صاحب نام ہے, تو ان کو گرفتار کیا گیا ہے. کیوں گرفتار کیا گیا ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں, یہ ابھی ایک اچھا آپ یہ دیکھ لیجئے گرفتار کیوں کیا گیا ہے. پہلے میں وہ بتا دیتا ہوں. یہ آ رہے تھے تو آگے سے وہ ظاہر ہے بیریئر لگے تھے, راستہ بند تھا, پولیس والے کھڑے تھے, وہ ٹیم آئی ہوئی تھی کرکٹ کی, انگلینڈ کی, تو پھر وہ میچز ہوتے تھے, ہم خود بھی جاتے تھے اور ٹیم آئی ہوتی تھی. میرے تقریباً کو 3-4 روز ایسا, پھر ہم تو راستہ بدل لیا, تو وہ جو ہے نا بچے 25-25 منٹ سکول سے لیٹ ہو جایا کرتے تھے. اب مجبوری ہے, کیا کریں. انہوں نے ادھر قیام کیا ہوا تھا سرینا ہوٹل میں, اور پھر اس کے بعد وہ صبح پریکٹس پہ بھی جاتے تھے, پھر واپس آتے, پھر میچ کے لیے جاتے, کیونکہ یہ 3-4 چکر لگتے, پھر شام کو واپس آتے. وہ جب میچ ختم ہو جاتا تھا تو وہ بہت دور دور تک وہ روٹ لگاتے اور وہ راستہ بند کرتے. تو یہ اور ان کے شوہر نامدار وہ جا رہے تھے, وہ کہتے ہیں کہ جناب ہماری کورٹ میں پیشی تھی اور اس طریقے سے, تو آگے بیریئر لگے تھے, تو انہوں نے زبردستی پولیس والوں کے ساتھ لڑ بھیڑ کے وہ بیریئر ہٹانا شروع کر دیے. اور کہتی ہے کہ میں, تمہیں نہیں پتہ ایمان مزاری ہوں, اور تمہاری ایسی کی تیسی, تم ادھر کیسے لگا سکتے ہو, ہماری آزاد موومنٹ ہے, یہ ہے وہ ہے, جس طریقے کے وہ فلمی ڈائلاگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا, انہوں نے بولنا شروع کر دیا. اور پھر اس کے بعد جناب پھر جو ہے نا, اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہر بندہ اسی طرح سے کرے گا, جو پولیس والوں کی ڈیوٹی ہوتی ہے, جس کو یہ بھی نہیں پتہ کہ جن بیچاروں کی ڈیوٹی ہے, انہوں نے تو ڈیوٹی پوری کرنی ہے, انہوں نے تو اسی طریقے سے وہ کرنا ہے, چاہے وہ کوئی کسی کا بھی پروٹوکول ہو, چاہے وہ آج بشرا بی بی آئی ہیں ان کا پروٹوکول, عمران خان دوبارہ رہا ہو جائیں ان کا اگر پروٹوکول ہوگا, باقی کسی کا پروٹوکول, وہ پولیس کی ڈیوٹی ہوتی ہے, ان کو جس طرح سے انسٹرکشنز ہوتی ہیں انہوں نے اس طرح سے کرنا ہوتا ہے. وہ ہمارے اسٹیٹ گیسٹ تھے, جو ٹیم تھی باہر کی وہ ہماری اسٹیٹ گیسٹ تھی. اب پہلے بھی سری لنکا کی ٹیم پہ حملہ ہو چکا ہے. اب اگر اسی طرح سے ہر بندے کو چھوڑتے جائیں تو پھر تو ایک ڈسکرمنیشن پیدا ہوگا, پھر ان کو چھوڑیں, پھر مجھے چھوڑیں, پھر دوسرے کھڑے ہوں, بھائی یار ان کو کیوں چھوڑے, بھائی ان کو تو ہم جانتے ہیں, بھائی ہمیں بھی جانتے ہیں. پھر اگر ہر بندہ اسی طریقے سے پولیس کے ساتھ الجھ جائے, میں تو حیران ہوں. لاہور میں پچھلے دنوں وہ کنٹینر لگے تھے, تو ایک جج صاحب کے بیٹے آئے, وہ الجھ گئے پولیس کے ساتھ, انہوں نے سنا دی, انہوں نے لاتیں شاتیں ماری, وہ پھر بڑا بے عزت کیا کہ تمہیں بھگتنا پڑے گا ادھر ہی پولیس کو, اور بھگتنا بھی پڑا پھر پولیس کو. وہ ایک ایس پی, ڈی ایس پی, پتہ نہیں کتنے لوگ وہ کھڈے لائن لگ گئے بیچارے. تو یہ کیا تماشا ہے اس ملک میں. کبھی یہ باہر کے ملک میں بھی کر سکتے ہیں. اگر باہر کے ملک میں اس طرح کی کوئی رکاوٹ ہو, یا اگر باہر کے ملک میں, اب تو وہ ہوتی ہے, اب تو رشیا ہے جو یو ایس پریزیڈنٹ ہے, جو اسرائیل کا پریزیڈنٹ گیا, وہاں پر کس طریقے کی ان کی سیکیورٹی اور ان کا روٹس لگے, اور جس طریقے سے ان کا وہ کیا, تو وہ اگر یہ اس طرح سے کریں اور ہر بندہ لاتیں مارنا شروع کر دے, ان پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب دہشت گردی کے پرچے, میں نہیں سمجھتا کہ وہ چلیں. اگر دہشت گردی کے پرچے لگ گئے ہیں, یہ تو جج کا کام ہے, وہ فیصلہ کرے گا کہ دہشت گردی کی دفعات لگتی ہیں یا نہیں لگتی. اگر نہیں لگتی ہوں گی تو وہ ان کو کینسل کر دے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ رویہ کہ میں وی آئی پی ہوں اور میں پھر اس طریقے, ہم بھی اسی طرح سے جو ہے نا بچوں کا, ہمارا بھی, اچھا بہت سارے لوگ ہاسپٹل جا رہے ہیں, اگر آپ کے کیسز لگے تھے تو وہ کیسز زیادہ اہم ہیں, یا جو لوگ ہاسپٹل جا رہے ہیں, جو مریض وہاں کھڑے ہوتے ہیں وہ زیادہ اہم ہیں, ان کو جلدی ہسپتال پہنچنا ہے. تو میرا خیال ہے یہ رویہ ہے نا, اس رویے کو ختم ہونا چاہیے, اس ایٹیچیوڈ کو ختم ہونا چاہیے, اس روش کو ختم ہونا چاہیے کہ میں تو وی آئی پی ہوں اور تمہاری ایسی کی تیسی, تم نے ادھر کیوں لگایا, اور ہماری آزاد
मूवमेंट और तुम्हारे कोई बाप का रोड है, इस तरह के जुमले कहना, और ये कहे गए हैं ऐसे जुमले। तो मैं समझता हूँ इस तरह के बिल्कुल नहीं ये होना चाहिए। और जो आप बाहर और रूल ऑफ लॉ की रट लगाते हैं, तो यहाँ पे आप रूल ऑफ लॉ को खुद पामाल कर रहे हैं। तो ये क्या है, ये क्या अगर हर किसी ने इसी तरह से रूल ऑफ लॉ को पामाल करना है और हर कोई इसी तरह से रूट तोड़ के, बैरियर तोड़ के हर किसी ने जाना है, तो फिर तो कल को कुछ भी हो सकता है। फिर हम बैठ के यहाँ तनकीद कर रहे होंगे कि देखो जी आप तो मेहमानों को प्रोटेक्ट नहीं कर सके, आपकी तो इतनी हिम्मत नहीं थी तो आपने टीम को बुलाना नहीं था। अल्लाह अल्लाह करके क्रिकेट बहाल हुई है। हम भी कई दफ़ा, मैं भी ट्वीट कर देता हूँ कि यार देखो ये अवाम जलील हो गए हैं। इस हद तक तो ठीक है। अब मैं गाड़ी से निकलूं और मैं लातें मारना शुरू कर दूं बैरियर्स को और मैं हटाना शुरू कर दूं और फिर पुलिस वाले आएँ तो मैं पुलिस से उलझ जाऊं, तो ये कार सरकार में मुदाखलत नहीं है, ये वाकई दहशतगर्दी है कि मैं इतना बड़ा को खुदा न खास्ता इस तरह से बदमाश बन जाऊं कि तुम्हें तो किसने कहा है कि मैं स्टेट के काम में, हुकूमत के काम में इस तरीके से करूंगा कि जिस तरह से मैं चाहूँगा, मैं लातें भी मारूंगा और मैं ये भी करूंगा और वो भी करूँ। तो फिर उसका अंजाम क्या होगा? फिर उसका अंजाम अफरा तफरी होगी, फिर उसका अंजाम बदमाशी का अंजाम इंतशार होगा, फिर ऊधम होगा, फिर बद इंतज़ामी होगी। फिर ये तो फिर कानून की जद में वो कहते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ फिर गरीब ही आएंगे और फिर वो भी बिफर जाएंगे कभी कि इनको नहीं पकड़ते तो हमें किस लिए पकड़ रहे हैं, फिर हमें भी जाने दें। ये जो रविश है ना, इस रविश को ख़त्म होना चाहिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।